मर्द मार्केट में शार्ट है, औरतें बहुत हैं। आपके पास ऑप्शन कम है, तो ऐसी औरतों का घर बसाओ जो मियाओं के साथ रहना चाहती है, वफा करती है, कुर्बानियां देती है। उन औरतों पे टाइम जाया मत करो जो रहने की चाहती, जो लालच करके और सिर्फ दौलत पे नजर है और किसी भी को बेच के खा जाए। बहुत से मर्द देखते हैं उन पे टाइम वेस्ट कर रहे हैं, सारे माल सारी सलाहियतें उन औरतों पे जाया हो रही है जिनमें वफा नहीं है, और जिनके अंदर वफा है, दीनदार है, शोहरों की अजमत को जानती है, वो मियां लेस हो रही है। उनको मार्केट में मियां नाम की चीज मिल रही है, जो चीज थी उस पर गलत औरत का कब्जा हो गया। मुझे ये बात बयान करते हुए डर भी लगता है कि अच्छी भली बीवियों को भी लोग तलाक देना शुरू कर देंगे। तुम्हारे बारे में उसके साथ कह रहे थे ये नहीं, खुदा का वास्ता ये मुझसे कभी भी काम नहीं करना। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक शख्स आया, कहने लगा कि मेरी जो बीवी है मुझे पसंद नहीं है, मैं उसको तलाक देना चाहता हूं, मुझे उससे मोहब्बत नहीं है। तो हज़रत उमर ने क्या फरमाया कि क्या हर घर मोहब्बत की बेस पे चलता है? घर मोहब्बत की बेस पे नहीं, घर तरजीहात और कुर्बानी की बेसिस पे बीवी और गर्लफ्रेंड में ये फर्क होता है। तो मैं आपको खुदा ना खास्ता तलाकों की तरगीबें नहीं दे रहा कि बर्दाश्त तो करना ही करना है, लेकिन मैं ये कर रहा हूं कि कितना करना है। ऐसा ना हो कि आपकी बीवी से मोहब्बत नहीं, आपने चलो फारिग हो, ना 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 ना। घर जब तक उस वक्त तक नहीं चलता जब तक इंसान दूसरे को अपनी जात पे तरजीह बोलो नहीं देता। वो तो बर्दाश्त करना पड़ेगा आपको, कोई भी दुनिया में सही नहीं होता। लेकिन मेरा मकसद, जैसे हजरत उमर की ज़ौजा एक दफा हजरत उमर के सामने ऊंची आवाज से बात कर रही थी, किसी ने कहा कि आप अमीरुल मोमिनीन, आपका इतना रोब और दबदबा, आप अपनी बीवी की ऐसे बात कर रही है और आप इनको छोड़ते नहीं। देखो जमाने जाहिलियत में हजरत उमर का क्या दबदबा, और इस्लाम लाने के बाद मगर घर में बीवी ऊंची आवाज से बात कर रही है, लोग मशवरा दे रहे हैं कि आप अमीरुल मोमिनीन, आपका ऐसा रोब और आपकी बीवी आपसे ऊंची आवाज से बात कर रही है, तो छोड़ दें इसको। हजरत उमर क्या फरमाते हैं, मुझे इससे इतने फायदे हैं कि उन फायदों, उसका मफहूम मैं बयान कर रहा हूं अपने अल्फाज में, उन फायदों की बेस पे ये बदअखलाकी मैं बर्दाश्त करूंगा। मफहूम है वो बहुत सारे फायदे जो इंसान औरत से उठाता है, बच्चों की माँ है, घर में खिदमत कर रही है, रिश्तेदारी जोड़ने का जरिया बन रही है, किसी को फायदे कमाए जा सकते हैं। तो ये मतलब नहीं है कि कोई औरत को ये है तो आपने जाके छोड़ देना उसको, ना ना। मेरा मकसद है कि अगर हद से तजावुज हो रहा है मामला, जो बेसिक चीजें हैं मियां बीवी की, जो खास जिनकी बेस पे एक एग्रीमेंट हुआ है, उसी की लिमिट क्रॉस हो रही है, तो भाई उस पर अपना टाइम जाया करने की जरूरत बोलो ना नहीं है। अल्लाह ने आपको वसाइल दी, बहुत दुनिया में ऐसी औरतों का घर बसाओ जो चाहती है मियां के साथ रहना, उनको घर चाहिए, उनको औलाद चाहिए, उनको वफा चाहिए। तो ये कुछ सॉफ्टवेयर है, ये तो चलते रहते हैं। हमारे और भी कुछ सॉफ्टवेयर हैं जो अपडेट नहीं करने, रिमूव करके दूसरे वाले डालते हैं। उनमें एक टेक्निकल खराबी हमारे बहुत से दिनों में, मैंने सोचा था आज किसी एक टॉपिक में नहीं, जो खिचड़ी पक रही है ना कई दिनों से दिमाग में, पूरी खिचड़ी ला के कोशिश करूंगा रखने। मर्द मार्केट में शार्ट है, औरतें बहुत हैं। आपके पास ऑप्शन कम है, तो ऐसी औरतों का घर बसाओ जो मियाओं के साथ रहना चाहती है, वफा करती है, कुर्बानियां देती है। उन औरतों पे टाइम जाया मत करो जो रहने की चाहती, जो लालच करके और सिर्फ दौलत पे नजर है और किसी भी को बेच के खा जाए। बहुत से मर्द देखते हैं उन पे टाइम वेस्ट कर रहे हैं, सारे माल सारी सलाहियतें उन औरतों पे जाया हो रही है जिनमें वफा नहीं है, और जिनके अंदर वफा है, दीनदार है, शोहरों की अजमत को जानती है, वो मियां लेस हो रही है। उनको मार्केट में मियां नाम की चीज मिल रही है, जो चीज थी उस पर गलत औरत का कब्जा हो गया। मुझे ये बात बयान करते हुए डर भी लगता है कि अच्छी भली बीवियों को भी लोग तलाक देना शुरू कर देंगे। तुम्हारे बारे में इसके साथ कह रहे थे ये नहीं, खुदा का वास्ता ये मुझसे कभी भी काम नहीं करना। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक शख्स आया, कहने लगा कि मेरी जो बीवी है मुझे पसंद नहीं है, मैं उसको तलाक देना चाहता हूं, मुझे उससे मोहब्बत नहीं है। तो हज़रत उमर ने क्या फरमाया कि क्या हर घर मोहब्बत की बेस पे चलता है? घर मोहब्बत की बेस पे नहीं, घर तरजीहात और कुर्बानी की बेसिस पे बीवी और गर्लफ्रेंड में ये फर्क होता है। तो मैं आपको खुदा ना खास्ता तलाकों की तरगीबें नहीं दे रहा कि बर्दाश्त तो करना ही करना है, लेकिन मैं ये कर रहा हूं कि कितना करना है। ऐसा ना हो कि आपको आपकी बीवी से मोहब्बत नहीं, आपने चलो फारिग हो, ना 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 ना। घर जब तक उस वक्त तक नहीं चलता जब तक इंसान दूसरे को अपनी जात पे तरजीह बोलो नहीं देता। वो तो बर्दाश्त करना पड़ेगा आपको, कोई भी दुनिया में सही नहीं होता। लेकिन मेरा मकसद, जैसे हजरत उमर की ज़ौजा एक दफा हजरत उमर के सामने ऊंची आवाज से बात कर रही थी, किसी ने कहा कि आप अमीरुल मोमिनीन, आपका इतना रोब और दबदबा, आप अपनी बीवी की ऐसे बात कर रही है और आप इनको छोड़ते नहीं। देखो जमाने जाहिलियत में हजरत उमर का क्या दबदबा, और इस्लाम लाने के बाद मगर घर में बीवी ऊंची आवाज से बात कर रही है, लोग मशवरा दे रहे हैं कि आप अमीरुल मोमिनीन, आपका ऐसा रोब और आपकी बीवी आपसे ऊंची आवाज से बात कर रही है, तो छोड़ दें इसको। हजरत उमर क्या फरमाते हैं, मुझे इससे इतने फायदे हैं कि उन फायदों, उसका मफहूम मैं बयान कर रहा हूं अपने अल्फाज में, उन फायदों की बेस पे ये बदअखलाकी मैं बर्दाश्त करूंगा। मफहूम है वो बहुत सारे फायदे जो इंसान औरत से उठाता है, बच्चों की माँ है, घर में खिदमत कर रही है, रिश्तेदारी जोड़ने का जरिया बन रही है, किसी को फायदे कमाए जा सकते हैं। तो ये मतलब नहीं है कि कोई औरत को ये है तो आपने जाके छोड़ देना उसको, ना ना। मेरा मकसद है कि अगर हद से तजावुज हो रहा है मामला, जो बेसिक चीजें हैं मियां बीवी की, जो खास जिनकी बेस पे एक एग्रीमेंट हुआ है, उसी की लिमिट क्रॉस हो रही है, तो भाई उस पर अपना टाइम जाया करने की जरूरत बोलो ना नहीं है। अल्लाह ने आपको वसाइल दी, बहुत दुनिया में ऐसी औरतों का घर बसाओ जो चाहती है मियां के साथ रहना, उनको घर चाहिए, उनको औलाद चाहिए, उनको वफा चाहिए। तो ये कुछ सॉफ्टवेयर है, ये तो चलते रहते हैं। हमारे और भी कुछ सॉफ्टवेयर हैं जो अपडेट नहीं करने, रिमूव करके दूसरे वाले डालते हैं। उनमें एक टेक्निकल खराबी हमारे बहुत से दिनों में, मैंने सोचा था आज किसी एक टॉपिक में नहीं, जो खिचड़ी पक रही है ना कई दिनों से दिमाग में, पूरी खिचड़ी ला के कोशिश करूंगा रखने।
मर्द मार्केट में शार्ट है, औरतें बहुत हैं। आपके पास ऑप्शन कम है, तो ऐसी औरतों पर घर बसाओ जो मियाओं के साथ रहना चाहती है, वफा करती है, कुर्बानियां देती है। उन औरतों पे टाइम जाया मत करो जो रहना ही चाहती, जो लालच करके और सिर्फ दौलत पे नजर है और किसी भी वक्त आपको बेच के खा जाए। बहुत से मर्द हम देखते हैं उन पे टाइम वेस्ट कर रहे हैं, सारे माल सारी सलाहियतें उन औरतों पे जाया हो रही है जिनमें वफा नहीं है, और जिनके अंदर वफा है, दीनदार है, शोहरों की अजमत को जानती है, वो मियां लेस घूम रही है। उनको मार्केट में मियां नाम की चीज मिल रही है, जो चीज थी उस पर गलत औरत का कब्जा हो गया। मुझे ये बात बयान करते हुए डर भी लगता है कि अच्छी भली बीवियों को भी लोग तलाक देना शुरू कर देंगे। बेगम आज तुम्हारे बारे में मुफ्ती साहब कह रहे थे, ये नहीं, खुदा का वास्ता, ये खुद से कभी भी काम नहीं करना। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक शख्स आया, कहने लगा कि मेरी जो बीवी है मुझे पसंद नहीं है, मैं उसको तलाक देना चाहता हूं, मुझे उससे मोहब्बत नहीं है। तो हजरत उमर ने क्या फरमाया कि क्या हर घर मोहब्बत की बेस पे चलता है? घर मोहब्बत की बेस पे नहीं, घर तरजीहात और कुर्बानी की बेसिस पे बीवी और गर्लफ्रेंड में ये फर्क होता है। तो मैं आपको खुदा न खास्ता तलाकों की तरगीबें नहीं दे रहा कि बर्दाश्त तो करना ही करना है, लेकिन मैं ये कर रहा हूं कि कितना करना है। ऐसा ना हो कि आपको क्योंकि आपकी बीवी से मोहब्बत नहीं, आपने कहा चलो फारिग हो, ना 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 ना। घर जब तक उस वक्त तक नहीं चलता जब तक इंसान दूसरे को अपनी जात पे तरजीह और नहीं देता। वो तो बर्दाश्त करना पड़ेगा आपको, कोई भी दुनिया में सही नहीं होता। लेकिन मेरा मकसद, जैसे हजरत उमर की ज़ौजा एक दफा हजरत उमर के सामने ऊंची आवाज से बात कर रही थी, किसी ने कहा कि आप अमीरुल मोमिनीन, आपका इतना रोब और दबदबा, आप अपनी बीवी की ऐसे बात कर रही है और आप इनको छोड़ते नहीं। देखो जमाने जाहिलियत में हजरत उमर का क्या दबदबा, और इस्लाम लाने के बाद मगर घर में बीवी ऊंची आवाज से बात कर रही है, लोग मशवरा दे रहे हैं कि आप अमीरुल मोमिनीन, आपका ऐसा रोब और आपकी बीवी आपसे ऊंची आवाज से बात कर रही है, तो छोड़ दें इसको। हजरत उमर क्या फरमाते हैं, मुझे इससे इतने फायदे हैं कि उन फायदों, उसका मफहूम मैं बयान कर रहा हूं अपने अल्फाज में, उन फायदों की बेस पे ये बदअखलाकी मैं बर्दाश्त करूंगा। मफहूम है वो बहुत सारे फायदे जो इंसान औरत से उठाता है, बच्चों की माँ है, घर में खिदमत कर रही है, रिश्तेदारी जोड़ने का जरिया बन रही है, किसी को फायदे कमाए जा सकते हैं। तो ये मतलब नहीं है कि कोई औरत को कोई है तो आपने जाके छोड़ देना उसको, ना ना। मेरा मकसद है कि अगर हद से तजावुज हो रहा है मामला, जो बेसिक चीजें हैं मियां बीवी की, जो खास जिनकी बेस पे एक एग्रीमेंट हुआ है, उस चीज की लिमिट क्रॉस हो रही है, तो भाई उस पर अपना टाइम जाया करने की जरूरत बोलो ना नहीं है। अल्लाह ने आपको वसाइल दी है, बहुत दुनिया में ऐसी औरतों का घर बसाओ चाहती है मियां के साथ रहना, उनको घर चाहिए, उनको औलाद चाहिए, उनको वफा चाहिए। तो ये कुछ सॉफ्टवेयर है, ये तो चलते रहते हैं, हमारे और भी कुछ सॉफ्टवेयर हैं जो अपडेट नहीं करने, रिमूव करके दूसरे वाले डालते हैं। उनमें एक टेक्निकल खराबी हमारे बहुत से जिंदाओं में, मैंने सोचा था आज किसी एक टॉपिक पे नहीं, जो खिचड़ी पक रही है ना कई दिनों से दिमाग में, पूरी खिचड़ी लाके कोशिश करूंगा रखने। मर्द मार्केट में शार्ट है, औरतें बहुत हैं। आपके पास ऑप्शन कम है, तो ऐसी औरतों पर घर बसाओ जो मियाओं के साथ रहना चाहती है, वफा करती है, कुर्बानियां देती है। उन औरतों पे टाइम जाया मत करो जो रहना नहीं चाहती, जो लालच करके और सिर्फ दौलत पे नजर है और किसी भी वक्त आपको बेच के खा जाए। बहुत से मर्द देखते हैं उन पे टाइम वेस्ट कर रहे हैं, सारे माल सारी सलाहियतें उन औरतों पे जाया हो रही है जिनमें वफा नहीं है, और जिनके अंदर वफा है, दीनदार है, शोहरों की अजमत को जानती है, वो मियां लेस घूम रही है। उनको मार्केट में मियां नाम की चीज मिल रही है, जो चीज थी उस पर गलत औरत का कब्जा हो गया। मुझे ये बात बयान करते हुए डर भी लगता है कि अच्छी भली बीवियों को भी लोग तलाक देना शुरू कर देंगे। बेगम आज तुम्हारे बारे में मुफ्ती साहब कह रहे थे, ये नहीं, खुदा का वास्ता, ये खुद से कभी भी काम नहीं करना। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास एक शख्स आया, कहने लगा कि मेरी जो बीवी है मुझे पसंद नहीं है, मैं उसको तलाक देना चाहता हूं, मुझे उससे मोहब्बत नहीं है। तो हजरत उमर ने क्या फरमाया कि क्या हर घर मोहब्बत की बेस पे चलता है? घर मोहब्बत की बेस पे नहीं, घर तरजीहात और कुर्बानी की बेसिस पे बीवी और गर्लफ्रेंड में ये फर्क होता है। तो मैं आपको खुदा न खास्ता तलाकों की तरगीबें नहीं दे रहा कि बर्दाश्त तो करना ही करना है, लेकिन मैं ये कर रहा हूं कि कितना करना है। ऐसा ना हो कि आपको क्योंकि आपकी बीवी से मोहब्बत नहीं, आपने कहा चलो फारिग हो, ना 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 ना। घर जब तक उस वक्त तक नहीं चलता जब तक इंसान दूसरे को अपनी जात पे तरजीह और नहीं देता। वो तो बर्दाश्त करना पड़ेगा आपको, कोई भी दुनिया में सही नहीं होता। लेकिन मेरा मकसद, जैसे हजरत उमर की ज़ौजा एक दफा हजरत उमर के सामने ऊंची आवाज से बात कर रही थी, किसी ने कहा कि आप अमीरुल मोमिनीन, आपका इतना रोब और दबदबा, आप अपनी बीवी की ऐसे बात कर रही है और आप इनको छोड़ते नहीं। देखो जमाने जाहिलियत में हजरत उमर का क्या दबदबा, और इस्लाम लाने के बाद मगर घर में बीवी ऊंची आवाज से बात कर रही है, लोग मशवरा दे रहे हैं कि आप अमीरुल मोमिनीन, आपका ऐसा रोब और आपकी बीवी आपसे ऊंची आवाज से बात कर रही है, तो छोड़ दें इसको। हजरत उमर क्या फरमाते हैं, मुझे इससे इतने फायदे हैं कि उन फायदों, उसका मफहूम मैं बयान कर रहा हूं अपने अल्फाज में, उन फायदों की बेस पे ये बदअखलाकी मैं बर्दाश्त करूंगा। मफहूम है वो बहुत सारे फायदे जो इंसान औरत से उठाता है, बच्चों की माँ है, घर में खिदमत कर रही है, रिश्तेदारी जोड़ने का जरिया बन रही है, किसी को फायदे कमाए जा सकते हैं। तो ये मतलब नहीं है कि कोई औरत कोई है तो आपने जाके छोड़ देना उसको, ना ना। मेरा मकसद है कि अगर हद से तजावुज हो रहा है मामला, जो बेसिक चीजें हैं मियां बीवी की, जो खास जिनकी बेस पे एक एग्रीमेंट हुआ है, उस चीज की लिमिट क्रॉस हो रही है, तो भाई उस पर अपना टाइम जाया करने की जरूरत बोलो ना नहीं है। अल्लाह ने आपको वसाइल दी, बहुत दुनिया में ऐसी औरतों का घर बसाओ जो चाहती है मियां के साथ रहना, उनको घर चाहिए, उनको औलाद चाहिए, उनको वफा चाहिए। तो ये कुछ सॉफ्टवेयर है, ये तो चलते रहते हैं, हमारे और भी कुछ सॉफ्टवेयर हैं जो अपडेट नहीं करने, रिमूव करके दूसरे वाले डालते हैं। उनमें एक टेक्निकल खराबी हमारे बहुत से जिंदाओं में, मैंने सोचा था आज किसी एक टॉपिक पे नहीं, जो खिचड़ी पक रही है ना कई दिनों से दिमाग में, पूरी खिचड़ी लाके कोशिश करूंगा रखने।
مرد مارکیٹ میں شارٹ ہیں، عورتیں بہت ہیں. آپ کے پاس آپشن کم ہے تو ایسی عورتوں کا گھر بساؤ جو میاں کے ساتھ رہنا چاہتی ہیں، وفا کرتی ہیں، قربانیاں دیتی ہیں. ان عورتوں پہ ٹائم ضائع مت کرو جو رہنا نہیں چاہتی، جو لالچ کر کے اور صرف دولت پہ نظر ہے اور کسی کے مطلب کو بیچ کے کھا جائے. بہت سے مرد دیکھتے ہیں ان پہ ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں. سارے مال ساری صلاحیتیں ان عورتوں پہ ضائع ہو رہی ہیں جن میں وفا نہیں ہے، اور جن کے اندر وفا ہے، دیندار ہے، شوہروں کی عظمت کو جانتی ہے، وہ میاں لیس بول رہی ہے. ان کو مارکیٹ میں میاں نام کی چیز مل رہی کیونکہ جو چیز تھی اس پہ غلط عورت کا قبضہ ہو گیا. مجھے یہ بات بیان کرتے ہوئے ڈر بھی لگتا ہے کہ اچھی بھلی بیویوں کو بھی لوگ طلاق دینا شروع کر دیں گے. بیگم آج تمہارے بارے میں مفتی صاحب کہہ رہے تھے یہ نہیں، خدا کا واسطہ یہ خود سے کبھی بھی کام نہیں کرنا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا، کہنے لگا کہ میری جو بیوی ہے مجھے پسند نہیں ہے، میں اس کو طلاق دینا چاہتا ہوں، مجھے اس سے محبت نہیں ہے. تو حضرت عمر نے کیا فرمایا کہ کیا ہر گھر محبت کی بیس پہ چلتا ہے؟ گھر محبت کی بیس پہ نہیں، گھر ترجیحات اور قربانی کی بیسس پہ بیوی اور گرل فرینڈ میں یہ فرق ہوتا ہے. تو میں آپ کو خدا نخواستہ طلاقوں کی ترغیبیں نہیں دے رہا کہ برداشت تو کرنا ہی کرنا ہے، لیکن میں یہ کر رہا ہوں کہ کتنا کرنا ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ کو کیونکہ آپ کی بیوی سے محبت نہیں، آپ نے کہا چلو فارغ ہو. نہ نہ نہ، گھر جب تک اس وقت تک نہیں چلتا جب تک انسان دوسرے کو اپنی ذات پہ ترجیح بولو نہیں دیتا. وہ تو برداشت کرنا پڑے گا آپ کو، کوئی بھی دنیا میں صحیح نہیں ہوتا. لیکن میرا مقصد جیسے حضرت عمر کی زوجہ ایک دفعہ حضرت عمر کے سامنے اونچی آواز سے بات کر رہی تھی، کسی نے کہا کہ آپ امیر المومنین، آپ کا اتنا روب اور دبدبا، آپ اپنی بیوی کی ایسے بات کر رہی ہیں اور آپ ان کو چھوڑتے نہیں ہیں. دیکھو زمانے جاہلیت میں حضرت عمر کا کیا دبدبا اور اسلام لانے کے بعد، مگر گھر میں بیوی اونچی آواز سے بات کر رہی ہے، لوگ مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ امیر المومنین، آپ کا ایسا روب اور آپ کی بیوی آپ سے اونچی آواز سے بات کر رہی ہے تو چھوڑ دیں اس کو. حضرت عمر کیا فرماتے ہیں؟ مجھے اس سے اتنے فائدے ہیں کہ ان فائدوں، اس کا مفہوم میں بیان کر رہا ہوں اپنے الفاظ میں، ان فائدوں کی بیس پہ یہ بد اخلاقی میں برداشت کروں گا. مفہوم یہ وہ بہت سارے فائدے جو انسان عورت سے اٹھاتا ہے، بچوں کی ماں ہے، گھر میں خدمت کر رہی ہے، رشتہ داری جوڑنے کا ذریعہ بن رہی ہے، اسی کو فائدے کے پائے جا سکتے ہیں. تو یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی عورت کو یہ ہے تو ہم نے جا کے چھوڑ دینا اس کو. نہ نہ، میرا مقصد ہے کہ اگر حد سے تجاوز ہو رہا ہے معاملہ، جو بیسک چیزیں ہیں میاں بیوی کی، جو خاص جن کی بیس پہ ایک ایگریمنٹ ہوا ہے، اس چیز کی لمٹ کراس ہو رہی ہے، تو بھائی اس پہ اپنا ٹائم ضائع کرنے کی ضرورت بولو نا نہیں ہے. اللہ نے آپ کو وسائل دی ہے، بہت دنیا میں ایسی عورتوں کا گھر بساؤ جو چاہتی ہیں میاں کے ساتھ رہنا، ان کو گھر چاہیے، ان کو اولاد چاہیے، ان کو وفا چاہیے. تو یہ کچھ سافٹ ویئر ہے، یہ تو چلتے رہتے ہیں. ہمارے اور بھی کچھ سافٹ ویئر ہیں جو اپڈیٹ نہیں کرنے، ریموو کر کے دوسرے والے ڈالتے ہیں. ان میں ایک ٹیکنیکل خرابی ہمارے بہت سے دینداروں میں. میں نے سوچا تھا آج کسی ایک ٹاپک پہ نہیں، جو کھچڑی پک رہی ہے نا کئی دنوں سے دماغ میں، پوری کھچڑی لا کے کوشش کروں گا. مرد مارکیٹ میں شارٹ ہیں، عورتیں بہت ہیں. آپ کے پاس آپشن کم ہے تو ایسی عورتوں کا گھر بساؤ جو میاں کے ساتھ رہنا چاہتی ہیں، وفا کرتی ہیں، قربانیاں دیتی ہیں. ان عورتوں پہ ٹائم ضائع مت کرو جو رہنا نہیں چاہتی، جو لالچ کر کے اور صرف دولت پہ نظر ہے اور کسی کے مطلب کو بیچ کے کھا جائے. بہت سے مرد دیکھتے ہیں ان پہ ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں. سارے مال ساری صلاحیتیں ان عورتوں پہ ضائع ہو رہی ہیں جن میں وفا نہیں ہے، اور جن کے اندر وفا ہے، دیندار ہے، شوہروں کی عظمت کو جانتی ہے، وہ میاں لیس بول رہی ہے. ان کو مارکیٹ میں میاں نام کی چیز مل رہی کیونکہ جو چیز تھی اس پہ غلط عورت کا قبضہ ہو گیا. مجھے یہ بات بیان کرتے ہوئے ڈر بھی لگتا ہے کہ اچھی بھلی بیویوں کو بھی لوگ طلاق دینا شروع کر دیں گے. بیگم آج تمہارے بارے میں مفتی صاحب کہہ رہے تھے یہ نہیں، خدا کا واسطہ یہ خود سے کبھی بھی کام نہیں کرنا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا، کہنے لگا کہ میری جو بیوی ہے مجھے پسند نہیں ہے، میں اس کو طلاق دینا چاہتا ہوں، مجھے اس سے محبت نہیں ہے. تو حضرت عمر نے کیا فرمایا کہ کیا ہر گھر محبت کی بیس پہ چلتا ہے؟ گھر محبت کی بیس پہ نہیں، گھر ترجیحات اور قربانی کی بیسس پہ بیوی اور گرل فرینڈ میں یہ فرق ہوتا ہے. تو میں آپ کو خدا نخواستہ طلاقوں کی ترغیبیں نہیں دے رہا کہ برداشت تو کرنا ہی کرنا ہے، لیکن میں یہ کر رہا ہوں کہ کتنا کرنا ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ کو کیونکہ آپ کی بیوی سے محبت نہیں، آپ نے کہا چلو فارغ ہو. نہ نہ نہ، گھر جب تک اس وقت تک نہیں چلتا جب تک انسان دوسرے کو اپنی ذات پہ ترجیح بولو نہیں دیتا. وہ تو برداشت کرنا پڑے گا آپ کو، کوئی بھی دنیا میں صحیح نہیں ہوتا. لیکن میرا مقصد جیسے حضرت عمر کی زوجہ ایک دفعہ حضرت عمر کے سامنے اونچی آواز سے بات کر رہی تھی، کسی نے کہا کہ آپ امیر المومنین، آپ کا اتنا روب اور دبدبا، آپ اپنی بیوی کی ایسے بات کر رہی ہیں اور آپ ان کو چھوڑتے نہیں ہیں. دیکھو زمانے جاہلیت میں حضرت عمر کا کیا دبدبا اور اسلام لانے کے بعد، مگر گھر میں بیوی اونچی آواز سے بات کر رہی ہے، لوگ مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ امیر المومنین، آپ کا ایسا روب اور آپ کی بیوی آپ سے اونچی آواز سے بات کر رہی ہے تو چھوڑ دیں اس کو. حضرت عمر کیا فرماتے ہیں؟ مجھے اس سے اتنے فائدے ہیں کہ ان فائدوں، اس کا مفہوم میں بیان کر رہا ہوں اپنے الفاظ میں، ان فائدوں کی بیس پہ یہ بد اخلاقی میں برداشت کروں گا. مفہوم یہ وہ بہت سارے فائدے جو انسان عورت سے اٹھاتا ہے، بچوں کی ماں ہے، گھر میں خدمت کر رہی ہے، رشتہ داری جوڑنے کا ذریعہ بن رہی ہے، اسی کو فائدے کے پائے جا سکتے ہیں. تو یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی عورت کو یہ ہے تو آپ نے جا کے چھوڑ دینا اس کو. نہ نہ، میرا مقصد ہے کہ اگر حد سے تجاوز ہو رہا ہے معاملہ، جو بیسک چیزیں ہیں میاں بیوی کی، جو خاص جن کی بیس پہ ایک ایگریمنٹ ہوا ہے، اس چیز کی لمٹ کراس ہو رہی ہے، تو بھائی اس پہ اپنا ٹائم ضائع کرنے کی ضرورت بولو نا نہیں ہے. اللہ نے آپ کو وسائل دی ہے، بہت دنیا میں ایسی عورتوں کا گھر بساؤ جو چاہتی ہیں میاں کے ساتھ رہنا، ان کو گھر چاہیے، ان کو اولاد چاہیے، ان کو وفا چاہیے. تو یہ کچھ سافٹ ویئر ہے، یہ تو چلتے رہتے ہیں. ہمارے اور بھی کچھ سافٹ ویئر ہیں جو اپڈیٹ نہیں کرنے، ریموو کر کے دوسرے والے ڈالتے ہیں. ان میں ایک ٹیکنیکل خرابی ہمارے بہت سے دینداروں میں. میں نے سوچا تھا آج کسی ایک ٹاپک پہ نہیں، جو کھچڑی پک رہی ہے نا کئی دنوں سے دماغ میں، پوری کھچڑی لا کے کوشش کروں گا.
مرد مارکیٹ میں شارٹ ہیں, عورتیں بہت ہیں, آپ کے پاس آپشن کم ہے, تو ایسی عورتوں کا گھر بساؤ جو میاں کے ساتھ رہنا چاہتی ہیں, وفا کرتی ہیں, قربانیاں دیتی ہیں. ان عورتوں پہ ٹائم ضائع مت کرو جو رہنے کی چاہتی ہیں, جو لالچ کر کے اور دولت پہ نظر ہے اور کسی کے مطلب کو بیچ کے کھا جائے. بہت سے مرد دیکھتے ہیں ان پہ ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں, سارے مال ساری صلاحیتیں ان عورتوں پہ ضائع ہو رہی ہیں جن میں وفا نہیں ہے, اور جن کے اندر وفا ہے, دیندار ہے, شوہروں کی عظمت کو جانتی ہے, وہ میاں لیس بول رہی ہے. ان کو مارکیٹ میں میاں نام کی چیز مل رہی ہے, جو چیز تھی اس پہ غلط عورت کا قبضہ ہو گیا. مجھے یہ بات بیان کرتے ہوئے ڈر بھی لگتا ہے کہ اچھی بھلی بیویوں کو بھی لوگ طلاق دینا شروع کر دیں گے. بیگم آج تمہارے بارے میں اس کے ساتھ کہہ رہے تھے, یہ نہیں, خدا کا واسطہ یہ خود سے کبھی بھی کام نہیں کرنا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا, کہنے لگا کہ میری جو بیوی ہے مجھے پسند نہیں ہے, میں اس کو طلاق دینا چاہتا ہوں, مجھے اس سے محبت نہیں ہے. تو حضرت عمر نے کیا فرمایا کہ کیا ہر گھر محبت کی بیس پہ چلتا ہے؟ گھر محبت کی بیس پہ نہیں, گھر ترجیحات اور قربانی کی بیسس پہ بیوی اور گرل فرینڈ میں یہ فرق ہوتا ہے. تو میں آپ کو خدا نخواستہ طلاقوں کی ترغیبیں نہیں دے رہا کہ برداشت کرنا ہی کرنا ہے, لیکن میں یہ کر رہا ہوں کہ کتنا کرنا ہے. ایسا نہ ہو کہ آپ کو چونکہ آپ کی بیوی سے محبت نہیں, آپ نے کہا چلو فارغ کرو. نہ, گھر جب تک اس وقت تک نہیں چلتا جب تک انسان دوسرے کو اپنی ذات پہ ترجیح وہ نہیں دیتا. وہ تو برداشت کرنا پڑے گا آپ کو, کوئی بھی دنیا میں صحیح نہیں ہوتا. لیکن میرا مقصد, جیسے حضرت عمر کی زوجہ ایک دفعہ حضرت عمر کے سامنے اونچی آواز سے بات کر رہی تھی, کسی نے کہا کہ آپ امیر المومنین, آپ کا اتنا روب اور دبدبا, آپ اپنی بیوی کی ایسے بات کر رہی ہیں اور آپ ان کو چھوڑتے نہیں. دیکھو زمانے جاہلیت میں حضرت عمر کا کیا دبدبا اور اسلام لانے کے بعد, مگر گھر میں بیوی اونچی آواز سے بات کر رہی ہے, لوگ مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ امیر المومنین, آپ کا ایسا روب اور آپ کی بیوی آپ سے اونچی آواز سے بات کر رہی ہے تو چھوڑ دیں اس کو. حضرت عمر کیا فرماتے ہیں, مجھے اس سے اتنے فائدے ہیں کہ ان فائدوں, اس کا مفہوم میں بیان کر رہا ہوں اپنے الفاظ میں, ان فائدوں کی بیس پہ یہ بد اخلاقی میں برداشت کروں گا. مفہوم یہ وہ بہت سارے فائدے جو انسان عورت سے اٹھاتا ہے, بچوں کی ماں ہے, گھر میں خدمت کر رہی ہے, رشتہ داری جوڑنے کا ذریعہ بن رہی ہے, اسی کو فائدے کے پائے جا سکتے ہیں. تو یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی عورت کوئی ہے تو آپ نے جا کے چھوڑ دینا اس کو. نہ, میرا مقصد ہے کہ اگر حد سے تجاوز ہو رہا ہے معاملہ, جو بیسک چیزیں ہیں میاں بیوی کی, جو خاص جن کی بیس پہ ایگریمنٹ ہوا ہے, اس کی لمٹ کراس ہو رہی ہے, تو بھائی اس پہ اپنا ٹائم ضائع کرنے کی ضرورت بولو نا نہیں ہے. اللہ نے آپ کو وسائل دی, بہت دنیا میں ایسی عورتوں کا گھر بساؤ جو چاہتی ہیں میاں کے ساتھ رہنا, ان کو گھر چاہیے, ان کو اولاد چاہیے, ان کو وفا چاہیے. تو یہ کچھ سافٹ ویئر ہے, یہ تو چلتے رہتے ہیں. ہمارے اور بھی کچھ سافٹ ویئر ہیں جو اپڈیٹ نہیں کرنے, ریموو کر کے دوسرے والے ڈالتے ہیں. ان میں ایک ٹیکنیکل خرابی ہمارے بہت سے دینداروں میں. میں نے سوچا تھا آج کسی ایک ٹاپک پہ نہیں, جو کھچڑی پک رہی ہے نا کئی دنوں سے دماغ میں, پوری کھچڑی لا کے کوشش کروں گا.